از افغانستان در اینجا که آمدید به خاطر چی آمدید؟ جان پدرم در خطر بود آمدیم. چی مشکل دارید؟ اینجا شاوخوا کنیم پشه میخوریم ما صبح بخیزیم ما دستای ما میپنده پشه کل جان ما رو میخوره هم صبح هم روز میخوریم. در خانه چی میکردید؟ در خانه میرفتیم سبق میرفتیم مستی میکردیم. حال اینجا چه رقم است؟ اینجا خراب است. چیزی داریم بخوردن؟ نه. امیال پیسه دوا نیست که بیادر دوا ما برای طفل بخرم. کلش مریض شده، خودم مریض شده. می طفلک 7 روز در شبخانه مریض بود. امیال بیادر گفته اگه تو از او قرض بگی که بیادر ما تو میجا ششتیم. امیال پیش ما اگه پیسه می بود ما خانه کرایه میگرفتم خدا جای بجای میکردم. مگم پیش ما پیسه پول نمونده که بیادر ما در اینجا زندگی میکنم. ये छोटा बच्चे तो स्कूल नहीं जाते तो ये रोते तो हम स्कूल जाना है ना। तो मैं क्या तू इधर किस तरह जाना है स्कूल तो हमारी मदद कर ले। तू ज़िंदगी नहीं है तो हमारी खैर तो ये बच्चों के लिए जवान हो जाएगा इसका आइंदा क्या हो जाएगा। तो अभी तो सबका पता लग गया वो अमेरिका यूरोपा और कितना नाटो कंट्री था उधर आया था अफगानिस्तान में। हम तो पहले सोच किया था वो आया अफगानिस्तान सुकून में रहेगा, अफगानिस्तान सही हो जाएगा। मगर 20 साल हमारे साथ गेम खेल दिया। अभी ये गेम के खेलने के लिए 20 साल बाद अभी हमारा मुल्क अफगानिस्तान छोड़ दिया, वो भाग गया अफगानिस्तान से। ये मुतालबा है हमारा ये अमेरिका से यूरोप से सबसे हमारा इंसानी हकूक़ है वो हमारा दे दो, मेहरबानी करो। क्यों हमारा ज़िंदगी तो अभी ख़त्म हो गया, 40 साल गुजर गया मेरा अभी इसके बाद क्या उम्मीद है? उम्मीद सब मेरा बच्चा बच्ची है, उसके लिए हम कोशिश करेगा।